बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में सूरह फ़तह की आयत नंबर 20 तक का मुख्तसर तर्जमा तफसील बयान किया गया था, लेकिन यहाँ एक जंग हैबर के बारे में एक मशहूर वाक़या और बड़े दिलकश अंदाज से बयान किया गया है, जिसको पढ़ के और सुन के हमारा ईमान ताज़ा हो जाएगा। बयान किया जाता है कि हैबर एक इलाका का नाम है जिसमें कई आबादियाँ, मुतअद्दिद किले और गढ़ियाँ थीं। ये इलाका दो हिस्सों में मुनक़सिम है। एक का नाम नताता है, ये पहाड़ी हिस्सा है, इसमें चट्टानें और ऊंचे नीचे टीले और पथरीली ज़मीन है। दूसरे का नाम शक है, ये नरम ज़मीन में वाक़या है, इसकी आबोहवा सेहत के लिए मुज़र है। नताता के मशहूर कलों के नाम ये हैं: हस्ने नाइम, हस्ने असब, इब्ने माज, हस्ने ज़ुबैर। और शक के मशहूर कलों के नाम ये हैं: समवान, नज़ल, कमूस, वतीह और सलालम। जब हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैबर की वादी में दाखिल होने लगे तो सबको हुक्म दिया कि यानी कि रुक जाओ, फिर ये दुआ मांगे, जिसका तर्जमा कुछ यूँ है कि ए अल्लाह, आसमानों के रब और जिस पर वो साया फगन हैं, और ए ज़मीन के रब जिसे उठाए हुए हैं, ए शयातीन के रब जिन्हें उन्होंने गुमराह किया, ए हवाओं के रब और जिन्हें वो उड़ाती हैं। मैं इस गाँव में रहने वालों की भलाई की तुझ से इल्तिजा करता हूँ, और इस गाँव में रहने वालों और जो कुछ इसमें है इसकी शर से पनाह मांगता हूँ। हर बस्ती में दाखिल होते वक़्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही दुआ मांगा करते थे। फिर वादी हैबर में दाखिल हुए। सुबह का वक़्त था। यहूदी हिस्ब मामूल रोज़मर्रा के काम के लिए दालें, कस्सियाँ, टोकरे उठाए हुए अपने अपने कलों से बाहर निकल रहे थे रोज़मर्रा के काम काज के लिए। लश्कर इस्लाम को वहाँ देखकर दंग रह गया। वल्लाहि मुहम्मदुन वल खमीसु, खुदा की कसम ये मोहम्मद है और इनका लश्कर है। ये कहते हुए वापस भागे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ मुबारक को बुलंद किया और नारा मारा, अल्लाह सबसे बड़ा है, हैबर उजड़ गया। हम जब किसी कौम के सहन में उतरते हैं तो इनकी सुबह बड़ी ख़तरनाक होती है। तमाम मौरखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले कला नाइम का मुहासरा किया। इब्ने कसीर, इब्ने असीर और इब्ने हल्दोन भी। बड़ी शदीद जंग हुई। यहूदियों ने बड़ी शजाहत से मुकाबला किया। ये सिलसिला कई दिन तक जारी रहा, यहाँ तक कि लश्कर इस्लाम को फतह हुई और किला पर इस्लाम का परचम लहरा दिया गया। तबरानी ने हज़रत जाबर से रवायत की है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रोज़ अरशाद फरमाया कि दुश्मन से मुकाबला की तमन्ना ना करो, बल्कि अल्लाह ताला से अफ़ियत और सलामती मांगा करो। लेकिन जब जंग के बगैर कोई चारा ना रहे तो यानी दुश्मन जब खल्ला बोल दे तो इस वक़्त कहो, ए अल्लाह, तू ही हमारा रब और इनका रब है। हमारी पेशानियाँ और इनकी पेशानियाँ तेरे हाथ में हैं, तू ही इनको कत्ल करता है। ये कहकर ज़मीन पर बैठ जाओ। फिर जब दुश्मन तुम पर खल्ला बोल दें तो खड़े हो जाओ और ज़ोर से नारा तकबीर बुलंद करो। कलाए नाम सर करने के बाद कला साहब का मुहासरा किया गया। ये कला बड़ा मजबूत था, इसमें इनके खुराक के ज़खायर थे, इसकी हिफाजत का उन्होंने बड़ा एहतमाम कर रखा था। 3 रोज़ तक जंग होती रही। दोनों फरीक दाद शजाहत देते रहे। मुसलमानों के पास खुराक की शदीद किल्लत थी। हज़रत खबाब इब्ने मंजर को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद फरमाया, इनको इल्म दिया और अपनी दुआओं के साथ मैदान जंग की तरफ रवाना किया। यहूद की तरफ से यूशा नामी पहलवान इस मैदान में आया और दावत मुबाज़रत दी। हज़रत खबाब ने एक ही वार में इसको ढेर कर दिया। फिर ज़ियाल नामी यहूदी अपनी तलवार लहराता हुआ आया और अमारा इब्ने अकबा अल-गफ़ारी ने इसको वासिले जहन्नम किया। आखिरकार ये किला भी फतह हुआ। इसमें जो खजूरें, घी, शहद, जैतून, चर्बी वगैरह के इतने ज़खायर मुसलमानों के हाथ थे जिनका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। इसलिए तरह मुसलमानों की फाका कशी का खात्मा हुआ। लेकिन इलामा इब्ने असीर और इब्ने हल्दून के कौल के मुताबिक कला कमूस का मुहासरा किया गया था। यह यहूदियों के सरदार अबुल हकीक के बेटों का किला था। इसमें यहूदियों की औरतें जमा थी। अब आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि यह किला कितना मजबूत होगा। लेकिन चंद दिन की शदीद जंग के बाद इस पर भी मुसलमानों का कब्ज़ा हो गया। अल्लामा पानीपती के कौल के मुताबिक कला साहब के बाद सहाबा ने कला ज़ुबैर को अपने घेरे में लिया। यह किला एक पहाड़ी की चोटी पर वाक़या था। 3 दिन गुजर गए, यह किला फतह न हुआ। इसी इसना में गज़ाल नामी एक यहूदी हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ और कहने लगा कि ए अबुल कासिम, अगर आप मुझे अमान दें तो मैं आपको ऐसा तरीका बताऊँगा जिससे ये मुश्किल हल हो जाएगी। वैसे अगर आप 1 महीना तक भी इसका मुहासरा किए रहेंगे तो यहूदियों को परवाह तक न होगी। कला में सुरंगें हैं। रात के वक़्त वो इन सुरंगों से निकलकर पानी भर लाते हैं। अगर इन सुरंगों को तबाह कर दिया जाए तो यहूदी फ़ौरन हथियार डाल देंगे। चनाचा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा ही किया।
یہودی اب کھلے میدان میں نکل کر لڑنے مرنے پر تیار ہو گئے۔ سخت جنگ ہوئی، بہت سے صحابہ کرام نے جام شہادت نوش کیا اور یہودیوں کی کشتیوں کے پشتے لگا دیے۔ آخرکار اللہ تعالیٰ کی مدد سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فتح ہوئی۔ نطاتا کے علاقہ کا یہ آخری قلعہ تھا۔ اس علاقے سے فراغت ہوئی تو شک کے علاقہ میں یہودیوں کے قلعوں کو سر کرنے کی طرف حضور متوجہ ہوئے۔ سب سے پہلے قلعہ سمومان کا محاصرہ کیا گیا۔ فریقین نے اپنی اپنی شجاعت کے خوب جوہر دکھلائے۔ غزول نامی یہودی دعوت مبارزت دیتا ہوا میدان میں آیا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن منظر نے آگے بڑھ کر اس کو جہنم میں رسید کیا۔ اس کے بعد ایک اور یہودی بہادر نے مسلمانوں کو للکارا۔ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا کام تمام کیا۔ مسلمانوں نے نعرہ تکبیر بلند کیا، قلعہ پر دعویٰ بول دیا۔ اس کے آہنی دروازے کو توڑ کر مسلمان قلعہ میں داخل ہو گئے۔ حضرت ابو دجانہ پیش تھے۔ ان کی تلوار یہود پر بجلی بن کر گرتی رہی۔ یہاں بھی مسلمانوں کو بہت سا قیمتی سامان، ریوڑ اور خوراک کے ذخائر دستیاب ہوئے۔ یہاں شکست کھانے کے بعد یہودی جان بچا کر اس علاقہ کے دوسرے قلعہ یعنی کہ حصن نزل میں اپنے ساتھیوں سے جا ملے۔ ایک کثیر جمعیت قلعہ بند ہو کر بیٹھ گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فیصلہ کن جنگ کرنے کا عزم کر لیا۔ ان لوگوں نے لشکر اسلام پر سنگ باری اور تیر افکنی کی حد کر دی۔ کئی تیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس کے ساتھ آ کر پیوست ہو گئے۔ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مٹھی مبارک میں کنکریاں لی اور انہیں اس قلعہ کی طرف پھینکا۔ قلعہ کی بنیادیں تک لرز گئی۔ ان پر ایسا رعب طاری ہوا کہ ان کے حوصلے ٹوٹ گئے اور انہوں نے ہتھیار ڈال دیے۔ انہی میں سے ایک قلعہ میں مرغب نامی ایک پہلوان تھا جس کی قوت، بہادری اور فنی مہارت کی دھوم سارے جزیرہ عرب میں مچی ہوئی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نامور صحابہ نے جب یہودی کی ان آخری مورچوں پر حملہ کیا تو انہوں نے بھی جان کی بازی لگا دی۔ کئی دن تک لڑائی کا سلسلہ جاری رہا۔ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر کو لشکر کے ساتھ بھیجا۔ دن بھر گھمسان کی جنگ ہوئی لیکن قلعہ فتح نہ ہوا۔ شام کو یہ لشکر اپنی قیام گاہ پر واپس آ گیا۔ دوسرے روز حضرت فاروق اعظم کی قیادت میں لشکر روانہ کیا گیا لیکن شدید لڑائی ہوئی لیکن کوئی فیصلہ نہ ہو سکا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل میں یہ جھنڈا ایسے شخص کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت رکھتا ہے اور جس سے اللہ اور اس کا رسول بھی محبت رکھتے ہیں۔ اس قلعہ کو زبردستی یہودیوں سے چھین لے گا۔ صبح ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہہ کو یاد فرمایا۔ عرض کی کہ ان کی آنکھیں دکھتی ہیں، خراب ہیں، یعنی کہ فرمایا انہیں لے آؤ۔ سلمہ کہتے ہیں میں آپ کو ہاتھ پکڑ کر بارگاہ رسالت میں لے آیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا علی کیا ہوا؟ عرض کی آنکھیں دکھنے لگی ہیں، سخت درد ہے، کچھ نظر نہیں آتا۔ فرمایا میرے نزدیک آؤ۔ میں قریب گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا سر اپنی گود میں رکھا، اپنا لعاب دہن اپنی مبارک ہتھیلیوں پر ملا اور میری آنکھوں پر لگا دیا۔ پھر کیا تھا، درد غائب ہوا، اشوب چشم کا فور ہو گیا، ایسے معلوم ہوا جیسے مجھے کوئی تکلیف تھی ہی نہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک سے اسلام کا پرچم شیر خدا کو مرحمت فرمایا اور اپنی دعاؤں کے ساتھ میدان جنگ کی طرف رخصت کیا اور وصیت کی کہ ان کو پہلے اسلام قبول کرنے کی دعوت دینا۔ اگر ایک شخص کو بھی تیری وجہ سے ہدایت نصیب ہوگی تو یہ بے شمار سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ آپ نے قلعہ کے قریب پہنچ کر ایک میدان میں جھنڈا گاڑ دیا۔ اس روز آپ نے سرخ لباس سے بے تن فرمایا ہوا تھا۔ قلعہ کی دیوار سے ایک یہودی نے جھانکا اور پوچھا تمہارا کیا نام ہے؟ آپ نے جواب دیا علی ابن ابی طالب۔ اس نے قلعہ بند یہودیوں کو کہا کہ اب تمہاری شکست یقینی ہے۔ مرغب مست ہاتھی کی طرح دندناتا ہوا قلعہ سے باہر آیا۔ اس کی سر پر آہنی خود تھا، اس کے جسم پر چمکدار آہنی زرہ تھی اور وہ یہ رجز پڑھتا ہوا نکلا کہ یعنی خیبر کے در و دیوار جانتے ہیں کہ میں مرغب ہوں، پوری طرح مسلح ہوں، بہادر ہوں، ماہر ہوں اور تجربہ کار ہوں۔ اس کی اس بڑھ کو سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیر کی طرح گرجے اور فرمایا میں وہ ہوں جس کا نام اس کی ماں نے حیدر رکھا ہے۔ میں اپنی شمشیر ہرا گداز کے ساتھ خوب ناپ کر دوں گا۔ میں جنگلیوں کا شیر ہوں، بہت سخت، بہت نڈر ہوں۔ دونوں پہلوان ایک دوسرے پر حملہ آور ہوئے۔ رعد کی طرح ان کے نعرے گونج رہے تھے، بجلی کی تیزی سے ایک دوسرے پر تلوار کی وار کر رہے تھے۔ آخر ذوالفقار حیدری صاعقہ موت بن کر اس پر گری، ڈھال پارا پارا ہو گئی، خود کو کاٹتی، زرہ کو چیرتی، اس کی جسم میں تیرتی اور اس کے دو ٹکڑے کرتی ہوئی باہر نکل گئی۔ مرغب کا گرانڈیل جثہ دو ٹکڑے ہو کر خاک و خون میں تڑپ رہا تھا۔ لشکر اسلام میں نعرہ تکبیر کی صدائیں بلند ہوئی اور یہودیت کا یہ آخری حصار بھی ضرب حیدری سے مسمار ہو گیا۔ اور اس طرح وہ وعدہ
پورا ہوا جو اس آیت میں کیا گیا تھا، مغانمہ کثیرۃ تحوزونہا،